अस्सलाम वालेकुम लिसनर्स एंड रीडर्स, मैं यूट्यूब चैनल अमसा नावल में आपके लिए लेकर आई हूँ बहुत ही रोमांटिक एक्सट्रीम नावल बेस्ड निकाह लिसनर्स नावल है। लिसनर्स अपने कमेंट्स और लाइक का इजहार ज़रूर कीजिए। जी तो चलते हैं, आज की एपिसोड बहुत ही रोमांटिक होने जा रही है और इंटरेस्टिंग होने जा रही है। वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा और आज के एपिसोड की जानिब बढ़ते हैं। उसकी हालत देखकर तुम लोग वाकई ही अपनी जंग में लड़ना, वाकई ही मेरी जंग अब चली जाएगी, जिसकी वजह से युष्पा ने हाथ बढ़ाया जिसमें आजिल अपने नाम की अंगूठी डाल गया। सबने तालियां बजाई। अब इस बात पर सेलिब्रेशन तो बनती है। रेहल की आवाज़ पर सबने इस बात में सर हिला दिया। तो फिर कल की पार्टी मेरी तरफ से दराए नीलम के पास। वो एक्साइटेड सा चिल्लाया, डन, इसमें सबसे मेरी पसंद का होगा। जहल ने लुकमा दिया, तुम्हारी पसंद किस खुशी में? मत बोलो, मेरी वजह से ही मेरी दोस्त मिली है तुम्हें। वो दोनों हाथ कमर पर बांधे लड़ाका की तरह बोली और इसके अंदाज पर शहरियान के चेहरे पर मुस्कुराहट फैली थी। हाय मिसिस जहल। सबके रूम में जाने के बाद वो अपने रूम में जाने की जाने पड़ी कि जब किसी ने उसका रास्ता रोका। जी। सामने अपने सीनियर को देखकर उसने आबरू उचकाई। मुझे तुमसे कुछ ज़रूरी बात करनी है, 2 मिनट मिल सकते हैं? वो उसे साइड पर बैठने का इशारा करता बोला, हम, ऐसी क्या बात है? वो उसके साथ चलती पूछने लगी। चलते चलते वो इस होटल के बाहर मौजूद एक छोटे से लॉन में आए। शहरियान का रूम इन सब से अलग था और जिसमें गिलास वाल थी, जहाँ से मरी का खूबसूरत नज़ारा नज़र आता था। अब भी वो फ़ोन पर मसरूफ़ सा ग्लास वाल के सामने आया, जहाँ उसे नीचे ही वो किसी लड़के के साथ चलती नजर आई। सी जहल, तुम्हें याद है ना, जब तुम पहली बार यूनी आई थी तो और मैंने तुम्हारा रास्ता रोका था और तुमने उल्टा मुझे ही उल्टे हाथों ले लिया था। वो तमीज़ बांधने लगा। उस दिन से ये दिन है कि मैं रोज़ तुम्हारे बारे में सोचता हूँ। मुझे तुम चाहिए हो जहल, इसके लिए मैं किसी भी हद तक जाने को तैयार हूँ। और जब से तुम मरी में पूरे दिन से मेरे साथ सामने हो और मुझे पाने की चाहत और बढ़ गई है। यू आर सो ब्यूटीफुल जहल। कहते कहते वो उसका हाथ थाम गया था और उसकी जरूरत पर जोहर के साथ साथ शहरियान ने भी मुठ्ठियां पींची थी। मजीद कुछ देखने से पहले वो मुंह मोड़ गया। प्लीज़ मुझे एक मौका। इसकी बात मुकम्मल होने से पहले एक ज़ोरदार थप्पड़ उसके मुंह पर पड़ा था। हाउ डेयर यू, तुम्हारी हिम्मत कैसी हुई मुझे ऐसी बकवास करने की? हाँ, वो आग बगोला हुई। मैंने तुम्हें प्रपोज किया है। सिर्फ अहमद ने अपना गुस्सा बामुश्किल दबाया। तुम उसे प्रपोज कहते हो? तुमने जो किया ना वो खुद भी तुम जानते हो। आइंदा भूल कर भी मेरे करीब मत आना, वरना हड्डियां तोड़ना बहुत अच्छे से आता है मुझे। वो इसे वार्न करती अपने रूम में चली गई। ये थप्पड़ बहुत महंगा पड़ेगा तुम्हें जहर। शहरियान वो भी सिगरेट सुलगा कर बैठा ही था कि जब शिफान दरवाज़ा खोले अंदर दाखिल हुआ और उसके चेहरे पर परेशानी साफ अयां थी। क्या हुआ? वो जो उसके अंदाज में कुछ कहने लगा था, उसकी अगली बात से उसके नकुश मजीद तने थे। बनी गाला में हमारे फार्म हाउस पर बट ने रेड डाल दी है। वहाँ से असला बरामद हुआ है। सब ले गए हैं वो लोग। उसने चेहरे से पसीना साफ किया। वाट, कहाँ मर गए थे बाकी लोग? उसकी धार से शिफान 2 कदम पीछे हुआ। गार्ड्स ने बहुत रुका लेकिन वो नहीं रुके। कल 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 उनकी बगैरतों को मैंने समझाया भी था कि गाड़ी निकालो, हमें अभी चलना है। उसकी धार से शिफान उल्टे कदमों लौटा और मरी से बनीगाला 1 घंटे की दूरी पर था। यही वजह थी कि वो लोग आदिल के बुलाने पर यहाँ आने के लिए तैयार हुए थे। एनी अपनी गन साइड से निकाल कर वो तेज़ी से बाहर निकला। बैठे तुम। शिफान को ड्राइविंग सीट से हटाकर खुद स्टीयरिंग संभाल गया था। 1 घंटे का रास्ता उसने आधे घंटे में तय किया था और सबसे पहले वो बनीगाला मौजूद बट के घर पहुंचा था। भाई ध्यान से। शिफान अपने गन निकालकर उसके साथ चलता बोला, तुम पीछे से जाओ, मैं आगे से इंटर होता हूँ। उसे हिदायत देकर वो मुहतात अंदाज में दाखिल हुआ। रात के इस पहर उसके बट के घर सिर्फ एक ही गार्ड था जिसे एक ही बार में वो बेहोश कर दिया गया। अंदर आते ही बट ने उसे लाउंज में बैठा अखबार पढ़ता नजर आया। लम्हा जी किए बगैर उसे फायर किया गया था और उसके पे दर पे फायर हुए। बट जो उस हमले के लिए तैयार न था वो दुबक कर सोफे के ऊपर चढ़ा था। क्या कहा था मैंने, दूर रहे मेरे मामले से, लेकिन नहीं, तूने नहीं माना। अब देख बट कैसे तेरी जिंदगी तबाह करता हूँ। शश, हमारी दुश्मनी बाहर तक है तो तुम घर में क्यों आए हो? बट की हवाएं तो जब उड़ी थी जब शिफान उसके बच्चे को लेकर बाहर उसके सामने आया था। मुझे कल तक असला मिल जाना चाहिए, वरना बेबी आपको पता है ना ये क्या है? अपना जुमला अधूरा छोड़कर वो सामने
सहमे खड़े बच्चे की तरह मुतवज्जो हुआ। तुम्हें सब मिल जाएगा, लेकिन मेरी बीवी बच्चों को से दूर रहो। बट फौरन से बोलना, जब से जिस पर शिफान और उसका कहका गूंजा था, ये तो बात तुमने पहले क्यों नहीं सोची? तो पहले तो शहरियार शाह को नहीं जानता था ना, उसने अब रूज गाई। मैंने तुमसे कह दिया है ना कि तुम्हारा असला कल मिल जाएगा। अब जाओ। शाह बट ने इल्तिजा की थी, जिस पर शिफान को इशारा करता बाहर निकल गया। उनके निकलते ही बट ने एक नंबर डायल किया। क्या लगता है बॉस, मानेगा ये? शिफान गाड़ी में बैठते पूछा। इतना आसान कबूतर नहीं है ये, कुछ न कुछ तो करेगा। लेकिन मैं शहरियार शाह हूँ, इसे अपने किए का वो पछतावा ज़रूर करवाऊंगा, ज़िंदगी भर याद रखेगा। बालों में हाथ फेर कर वो अब सीट से टेक लगा गया था। कहाँ जाना है? ऑर्डर देकर वो फिर से आंखें मूंद गया। पहले फार्म हाउस, फिर वन माल। सुबह के करीब 8 बजे वो लोग वापस मरी पहुंचे थे। कहाँ थे तुम लोग? इन्हें आता देखकर आजिल ने रास्ता रोका। एक काम था। सब खैरियत थी ना? उनके चेहरे पर छाई संजीदगी से वो संजीदा होकर पूछने लगा। हाँ बस, बट ने रेड डाल दी थी। और फार्म हाउस पर? शहरियार मोबाइल पर बिजी से बोला। वट तुम लोग कम से कम मुझे उठाते। वट की इतनी हिम्मत सुधार आए हैं। अगर उसे आज रात तक असला वापस नहीं करता तो बहुत तरीके हैं उसे सीधा करने के। फिलहाल शिफान ने कुछ आदमी को वट के घर के बाहर निगरानी पर रखा है। अपनी बात मुकम्मल करके वो कुछ आराम करना चाहता हूँ। शाम में मुलाकात होती है। अपने रूम में चला गया। तो तुम लोग मुझे बताते। अब तो शिफान के सर हुआ था। यार सब बहुत जल्दी में हुआ। ऊपर से आज तेरा स्पेशल दिन भी है, जैसे हम खराब नहीं करना चाहते थे। ये काम तो होते रहेंगे। शिफान ने हकीकत की बयान की। शाम तक सब वो दोनों ही फ्रेश हो गए थे। आदिल के साथ मिलकर उन्होंने दरिया नीलम जाना था, जो कि भरपूर तरीके से हट नीलम पर बहुत अच्छी पार्टी ऑर्गेनाइज की थी। साथ ही एक सजाया गया था और फिर डिस्को लाइट्स में यह हट और भी खूबसूरत नज़ारा पेश कर रही थी। तकरीबन सभी लोग होटल से निकलते गए थे। जहल तुम रेडी होगी? हाँ बस रेडी हूँ। वो शीशे के सामने आई तो बोली। मैरून लॉन्ग मैक्सी पर, गले में मैरून मफलर डाले, बालों को टेल पोनी में कैद किए, लाइट से मेकअप में वो मामूल के बरक्स डार्क लिपस्टिक लगाए हुए थी। ओह कितनी खूबसूरत लग रही हो। रेहल जो खुद भी मैक्सी में बलबूस प्यारी सी लग रही थी, इसे देखकर वो बेसाख्ता बोली। तुम भी बहुत प्यारी लग रही हो माई लिटिल गर्ल। वो मोहब्बत से बोली। जब दरवाज़ा नॉक हुआ। आप लोग रेडी हैं तो आ जाएं। तुम चलो मैं आती हूँ ज़रा। उसके कहने पर रेहल सर हिलाती बाहर निकली, जहाँ शिफान इन दोनों के इंतज़ार में खड़ा था। उसे देखते ही वो नजरें झुका गया। वो जहल नहीं है जी, वो आ रही है। वो झिझक कर बोली जब जहल उसके पीछे से निकली। चलो अभी लेट हो गया है। यशपा पहले ही से यहाँ पहुँच गई थी। फेरी टेल फ्राक में वो बेहद प्यारी लग रही थी। शहरियान शाम से ही यही था और अपने आम से लिबास में टी शर्ट और पैंट पहने वो कब से ड्रिंक करने में मसरूफ था। जाने अनजाने में वो उसकी नज़रों से उसे ढूंढ ही रही थी। ऐसे ही नज़रें घुमाए हुए वह इंटरनेट से आती दिखाई दी। मैरून रंग के उस पर बहुत ही जचता था। ब्यूटीफुल। उसके मुंह से बेसाख्ता लफ्ज़ अदा हुए। लोग कपल की सूरत में डांस में मसरूफ थे। जहल ड्रिंक लो ना। एक लड़की ने उसे जूस का गिलास पकड़ाया। ये जूस है ना? उसने एहतियात से पूछा। हाँ यार जूस है, जाहिर है इसे यकीन दहानी करवानी थी। उसके यकीन दिलाने पर वह जूस लबों से लगा गई और कुछ की पल में उसका सर घूमता हुआ महसूस हुआ कि अंदर से आई। जब कोई उसके पीछे हट रेहल जहाँ बमुश्किल अपने कदमों पर खड़े होते वो आया था। कोई है? अंदर आते ही सिंक से पानी मुंह में डालती वो चिल्लाई। अरे अरे चिल्ला क्यों रही हो डार्लिंग? अहमर की आवाज़ उसका पूरा जिस्म सुन हो गया था। क्या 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 कर रहे हो तुम? यहाँ से दफा हो जाओ। अपना सर दोनों हाथों में थामती वो जोर से चिल्लाई। तो डार्लिंग को डर लग रहा है? डोंट वरी बेबी, मैं तुम्हें कुछ नहीं कहूँगा। वो कामन दरवाज़ा बंद करता हुआ उसे अपने करीब कर गया। हट छोड़ मुझे। उसकी ग्रिप से वो नगवारे से चिल्लाई थी। क्यों? तुम्हें प्यार की बात समझ में नहीं आई ना? तुम्हारी इजाज़त मांग रहा था लेकिन तुमने मुझे ही थप्पड़ मारा। आज तो सारे हिसाब लूँगा तुझसे मैं। वो सख्ती से उसे पकड़ते हुए उसका मफलर ज़मीन पर फेंककर वो उसकी गर्दन पर झुका था कि गुंडे की हालत में ही जहल ने एक किक मारकर उसने खुद से अलग किया था। इस अचानक अवतार पर वो अपना वजन बरकरार न रखता हुआ ज़मीन बोस हुआ और
ہوا کہ لمحے ضائع کیے بغیر وہ باہر کی طرف بڑھ گئی۔ تیری اتنی ہمت! اب کے بار وہ پوری تیش سے اٹھا تھا اور اسے بالوں سے پکڑ کر زور سے دروازے سے لگایا تھا۔ تجھے پیار کی بولی سمجھ میں نہیں آتی نا؟ ابھی بتاتا ہوں تجھے۔ اس کے بال جکڑ کر وہ پھر سے اس کی گردن پر جھکا۔ کسی نے ایک جھٹکے سے اسے ہلا کیا۔ ہمت کیسے ہوئی تیری؟ شہریان، جو واش روم یوز کرنے کے باعث پہلے سے یہاں موجود تھا، باہر سے آتے شور سے وہ اپنے روم سے نکلا اور سامنے کا منظر اس کا خون جلانے کو کافی تھا۔ اسے ذہن سے الگ کر کے وہ پے در پے اس پر مکت برسانے لگا۔ کون ہے تو؟ میرے ساتھ ہاتھ ملا لے، تجھے بھی فائدہ ہوگا۔ اب بھی وہ ڈٹھائی سے زمانی انداز میں بولا۔ بکواس بند کر، بیوی ہے یہ میری، اور ذہل شہریان شاہ ہے نام۔ تیری ہمت کیسے ہوئی میری بیوی پر گندی نظر ڈالنے کی؟ تجھے چھوڑوں گا نہیں میں۔ وہ اس وقت جنونی سے اسے دھکا مارتے ہوئے بلکہ زخل اب دروازے سے لگی کھڑی تھی۔ وہ مر جائے گا۔ اس کے برابر نے شہریان پر خون برساتی نظروں سے اسے دیکھا۔ تو مر جائے، میرے لیے مشکل نہیں ہے یہ، ایک اور کک اسے مارو۔ اور تقریباً وہ خلا کر چکا تھا جب اس کا فون رنگ ہوا تھا۔ اسکرین پر شفان کا نمبر دیکھ کر وہ اٹینڈ کرتا اسے ساری تفصیل آگاہ کر گیا۔ میں ذہل کو لے کر ہوٹل جا رہا ہوں، تم یہاں سب دیکھ لینا، اسے کہہ کر وہ اب ذہل کے پاس آیا جو بت بنی بہتے آنسوؤں سے زمین کو گھورے جا رہی تھی۔ اٹھو، ہوٹل جانا ہے۔ اس کے کہنے کے باوجود وہ نہیں اٹھی تھی جب وہ خود اسے بازو سے تھامے پیچھے کے راستے سے باہر لایا جہاں کچھ فاصلے پر اس کی گاڑی کھڑی تھی، اور گاڑی کے قریب پہنچ کر سب سے پہلے اس نے گاڑی پر اپنا اپر نکال کر اس پر ڈالا تھا۔ اٹس اوکے بیبی گرل، اسے خاموش دیکھ کر وہ دونوں ہاتھ اس کے چہرے تھامے بولا، اور اس لمحے میں پہلے جیسی نرمی تھی، اور اس نرمی پاتے ہی وہ اس کے گلے لگتی بکھر گئی تھی، اور اس کے سینے میں منہ چھپائے وہ پھوٹ پھوٹ کر روئی تھی، اور اس کے گلے لگنے پر شہریان کا دل ایک بار پھر ڈوب کر ابھرا تھا۔ وہ جانتا تھا کہ ذہل اس وقت ہوش میں نہیں تھی۔ کافی لمحے وہ اپنے ہاتھ جیب میں ڈالے کھڑے رہا، اور پھر دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اس نے اپنا حصار اس کے گرد باندھا تھا۔ شاید دل سخت سے سخت شخص کو مجبور کرنے کا ہنر رکھتا ہے۔ شش، میں ہوں نا بیبی گرل، پھر کیوں رو رہی ہو؟ اس کے بعد سہلاتا وہ سرگوشی کرتا ہوا بولا۔ تم نہ ہوتے تو اس کی آواز ڈراگز رونے کے باعث بھاری ہو چکی تھی۔ تم تو بہت سٹرانگ ہو، خود لڑ جاتی ہو، سرگوشی میں کہتے اس کے بالوں میں اپنے لب رکھ دیے۔ یہ پہلی بار تھا جب شہریان شاہ نے دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر اپنے لمس سے اسے واقف کروایا تھا۔ شاید یہ حالات ہی ایسے تھے۔ ہوٹل پہنچنے تک وہ ہوش سے بیگانی ہو چکی تھی۔ احتیاط سے اسے اپنے بازو میں بھرے وہ اپنے روم میں ہی اسے لٹا چکا تھا، اس پر کمفرٹ ڈال کر۔ جیسے ہی وہ پلٹا تھا کہ ذہل نے غنودگی میں اس کا ہاتھ تھاما۔ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں شہریان شاہ، وہ نیند میں ہی بڑبڑائی، اور اس کی بات پر وہ دلکشی سے مسکرایا۔ نیند میں تو چھوڑ دو مجھے جنگلی بلی، اس کے چہرے پر آئی شرارتی لٹ اسے پیچھے کیے وہ لہجے میں ڈھیروں محبت سمائے کہتا ہوا اپنا ہاتھ چھڑائے واش روم کی طرف بڑھ گیا۔ آپ نے ذہل کو دیکھا ہے؟ پارٹی سے واپسی پر ریحل نے اپنے روم میں آ کر سب سے ہی شفان کے بارے میں پارٹی ختم پہلے اسے ڈھونڈا تھا، جو اسے یہاں نظر نہیں آئی تو ہوتے ہوئے بھی سب آج واقعہ بتا دیا جس سے سب نے اس کے لیے پریشان تھے۔ ریحل تو اب اسے بہت ڈھونڈا تھا، لیکن پھر شہریان کی غیر موجودگی وہ اسے دونوں کے ساتھ ہونے کی دعا کرتی پارٹی میں مصروف ہو گئی۔ اب وہ بھی اسے ڈھونڈنے کی شفان کے پاس ہے۔ ہاں، وہ شہریان کے ساتھ ہوگی، اسے ڈرگس دی گئی تھی اس لیے شہریان اسے ساتھ لے گیا ہوگا، لیکن جب وہ اٹھے گی تو ہنگامہ کر دے گی تو کر دینا تو کون سی نئی بات ہے، دونوں لڑتے ہی تو رہتے ہیں میرے سامنے تو روز کی بات ہے۔ یہ شفان کے کندھے نے اچکایا۔ ہم کون سی نئی بات ہے، چلیں تھینک یو۔ اس کے اس طرح واپس اپنے روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ شفان کی نظروں سے دور تک اس کا پیچھا کیا تھا۔ گلاس فال کے باعث آنکھوں میں چلنے والی روشنی نے اس کی آنکھیں کھولی، اور خود کسی انجان جگہ پر پا کر اس نے سر کو تھاما تھا۔ واقعی امر کی قید میں تھی، یہ سوچ کر آتے ہی وہ جھٹکے سے اٹھ کر بیٹھی، اور اس کا سر اب بھی بھاری تھا۔ کمرے میں نظر گھما کر اس نے زوردار چیخ کمرے میں گونجی تھی۔ ہوش تو اسے اپنے ساتھ ساتھ تھوڑے فاصلے پر لیٹے وجود کو دیکھ کر آیا کہ وہ بلیک بنیان پہنے اس کے ساتھ پڑا ہوا تھا، اور اس کے چینج پر اسے بمشکل اپنی ہنسی دبائی۔ کیا ہوا بیبی گرل، کیوں چیخ رہی ہو؟ اسے اپنی طرف کھینچ کر وہ خمار آلود لہجے میں بولا۔ کیا بکواس ہے یہ؟ میں یہاں کیسے آئی؟ مرے تیش کے وہ پوری لال ٹماٹر بڑھتی چلی گئی۔ کیا مطلب؟ تم ہی تو کل ضد کر رہی تھی۔ اپنی جگہ سے اٹھ کر وہ اس کے قریب ہوا تھا۔ تم نے فائدہ اٹھایا ہے، میں ہوش میں نہیں تھی تو تم نے کل پینے کی عادت ہونا مجھے روک سکتے تھے۔ اپنا سر دونوں ہاتھوں میں گرائے وہ رونے کا شغل جاری کر چکی تھی۔
کہ اس کی اس حالت پر وہ اپنی ہنسی دبانے کے چکر میں سرخ ہو گیا تھا۔ کیوں روکتا؟ بیوی ہو تم، میرے حق ہے تمہارا۔ جھوٹ بول رہے ہو نا تمہاری شکل سے پتہ لگ رہا ہے، کھیل رہے ہو تم مجھ سے۔ بولو۔ اس کی آنکھوں میں ہنسی چھپی تھی اور پہچانتی اس کا بنیان تھامتی چلائی۔ دیکھ لو اب بھی تم۔ وہ اپنی بنیان پر اس کا ہاتھ کی طرف اشارہ کرتا زمانی انداز میں کہنے لگا، پلیز شہریان سچ بتاؤ نا۔ اب وہ روتے ہوئے زور دے کر بولی تھی۔ شہریان کی بس ہو گئی تھی اور ایک چھت پھاڑ کر کہکا پورے کمرے میں گونجتا۔ اس کی حالت پر وہ پیٹ پر ہاتھ رکھ کے ہنستا چلا گیا۔ ایک مرد ہنستے ہوئے کتنا دلکش لگتا ہے، یہ احساس زحیل کو پہلی بار ہوا تھا۔ شاید وہ پہلی بار اس خوبصورت ڈمپلز کے مالک شخص کو ہنستا ہوا دیکھ رہی تھی۔ دفعہ ہو جو بے وقوف انسان، اس کے تکیے مارتی وہ اٹھ کھڑی ہوئی تھی۔ تم بیبی گرل، کیسی شکل ہوگی ہے تمہاری؟ کیا کھا تم نے؟ زخمی شیری، بھیگی بلی لگ رہی۔ وہ ہنستے ہوئے پھر سے آگ لگا گیا تھا۔ میں تمہیں چھوڑوں گی نہیں۔ اس کی بات پر وہ جاتے جاتے تیزی سے پلٹی تھی، اس کے چھٹنے لگی اور اس کا سر بری طرح چکرایا تھا، اور اس سے پہلے کہ وہ ان بیلنس ہوتی اس پر گری تھی اور اس کا سر شہریان کے سینے پر لگا تھا۔ اور اس لمحے شہریان شاہ کی دھڑکن رکی سی تھی جب اچانک اسے دروازہ نوک ہوا تھا۔ وہ چھنپ کر اس سے تیزی سے اٹھتا ہوا تیزی سے باہر نکل گئی کہ دروازے کے باہر کھڑے عادل نے مشکوک نظروں سے اسے دیکھا تھا۔ اس کے جاتے ہی وہ اپنا حلق تر کر کے ایسا نہیں تھا کہ وہ کبھی کسی لڑکی نے قریب نہیں گیا تھا، لیکن اس لڑکی کے قریب آتے ہی شہریان شاہ کی سانسیں تھم جاتی تھی۔ لگتا ہے کوئی ابھی تک کسی کے خیال میں کھویا ہوا ہے۔ عادل کی آواز نے اسے ہوش کی دنیا میں لایا۔ ہمیشہ کی طرح بکواس نہیں باس، آج تو ایک اچھی خبر لے کر آیا ہوں۔ وہ پرجوش سا بولا۔ کیا؟ اس نے ابرو اچکائے۔ بٹ نے اسلحہ واپس کر دیا ہے۔ تمہیں کیا لگتا ہے اس نے کیوں اسلحہ واپس کیا ہوگا؟ کیا مطلب؟ ظاہر ہے شہریان شاہ سے اس کے قہر کے کون واقف ہے، عادل نے روب سے بولا، جس پر وہ ہلکا سے مسکرایا تھا۔ رہو گے تم نا ہمیشہ سے الو بٹ جیسا آدمی ایک ہی کہنے پر مان جائے؟ یہ بات مجھے کچھ ہضم نہیں ہو رہی۔ تم کچھ لوگوں کو ہائر کرو تاکہ وہ بٹ پر خفیہ طور پر نظر رکھے۔ اسے آگاہ کرتا وہ واش روم میں چلا گیا۔ زحیل تم ٹھیک تو ہو نا؟ اس کے روم میں آتے ہی ریحل بھاگ کر اس کے گلے لگی۔ ٹھیک ہوں۔ اس کے روم میں کیسے گئی؟ تمہیں احمد نے ڈرگس دی تھی تو وہ شکر ہے شہریان بھائی وقت پر پہنچ گئے، انہوں نے ہی بچایا ہے تمہیں۔ ریحل کے بتانے پر اس نے مٹھیاں بھیجی۔ اس کا احسان کا بدلہ میں کیسے چکاؤں گی؟ خود سے باتیں کرتی وہ فریش ہونے کے لیے بڑھ گئی تھی۔ کچھ ہی دیر میں وہ وائٹ جینز پر پرپل ہوڈی پہن کر بالوں کو پونی ٹیل میں قید کیے وہ باہر آئی تھی۔ کل کی نسبت اب زیادہ اسٹرانگ نظر آ رہی تھی۔ کیسی ہو تم؟ باہر نکلتے ہی یشپا اس کے سامنے آئی تھی۔ اسٹرانگ، اس نے اسے ہنس کر کہا، جس پر وہ سر جھٹک گئی تھی۔ ادھر ادھر کی باتیں کرتے وہ دونوں آپس میں مصروف تھیں جب کسی نے اسے اپنی جانب متوجہ کیا۔ ہائے لیڈیز، اس کی آواز پر زحیل نے خوشگوار حیرت سے اسے دیکھا۔ معاذ، ہاں جی میڈم، آپ نے اتنے دنوں سے دکھائی ہی نہیں دی تو میں یہاں آ گیا۔ وہ کیا ہے نا کہ آپ کی یاد آ رہی تھی۔ وہ بے تکلفی سے اسے دیکھ کے اپنے ساتھ لگائے بولا، جس پر یشپا نے حیرت سے زحیل کو دیکھا جو کوئی رد عمل نہیں دے رہی تھی۔ اچھا کیا؟ آؤ میں تمہیں سب سے ملواتی ہوں۔ اس کا ہاتھ تھام کر وہ باہر آئی جہاں شہریان عرفان عادل ایک سائڈ پر کافی کا مگ ہاتھ میں لی گفتگو کر رہے تھے۔ السلام علیکم سر۔ وہ اب اس کے پاس آیا اور اسے دیکھتے ہی شہریان مٹھیاں بھیج گیا۔ آپ کیا کرنے آئے ہیں یہاں؟ شہریان کی روبدار آواز نے ایک لمحے کو وہ کانپا۔ سر وہ اسے میں نے بلایا ہے۔ زحیل اس کے ساتھ آتی اس کا ہاتھ تھامتے بولی، کیوں میرا آفس کیا اب آپ کے باپ چلائے گا؟ مسز زحیل، وہ پہلے ہی اس کا ہاتھ تھامے دیکھ چکا تھا اور اب اس کی حرکت پر اس کی بس ہوئی تھی۔ وہ اتنی زور سے دھاڑا کہ اس کی دھاڑ سے معاذ اپنی جگہ سے 2 قدم پیچھے۔ میں یہاں آپ کی لو سٹوریز کے چکر میں اپنا آفس تباہ کر دوں؟ سوری سر، بٹ میں نے لغاری صاحب سے چھٹیاں لی تھیں۔ کون ہے لغاری شاہ؟ کمپنیز میری ہے۔ یو آر فائر۔ نو سر پلیز مجھے معاف کر دیں۔ ماما میں ابھی واپس چل جاتا ہوں۔ بٹ پلیز سر، مجھے اس جاب کی بہت سخت ضرورت ہے سر، پلیز سر۔ معاذ تم ابھی اور اسی وقت واپس جاؤ، ہم اس بارے میں بعد میں بات کریں گے۔ شفا نے معاملہ ٹھنڈا کرنے کی کوشش کی۔ یہ کہیں نہیں جائے گا، زحیل چلاتے ہوئے بولی۔ شٹ اپ، جسٹ شٹ اپ۔ اس کے بیچ میں بولنے پر وہ اس کے سامنے آ کر سب کے بیچ اس کا ہاتھ ہمیں ایک سائڈ پر لے گیا۔ اپنے انجام کی خود ذمہ دار ہوگی زحیل۔ شہریان کو اس قدر غصے میں اس کا ہاتھ تھامتے دیکھ کر ریحل یشپا سے مخاطب ہوئی۔ جاؤ بھائی صاحب۔ عادل نے پریشان کھڑے معاذ کو اشارہ کیا، جس پر وہ سارے ہاں میں ہلاتا باہر نکل۔ کیا بکواس ہے یہ؟ اسے سائڈ پر لا کر اس کے بال ہاتھ میں جکڑے چلایا تھا۔ تم سے کیا مطلب ہے یہ؟
तुम जानकर माज को डिच कर रहे हो। मैं तुम्हें लास्ट वार्निंग दे रहा हूँ ज़हल शाह, शहरियार शाह, आइंदा तुम अगर इस शख्स के सामने आसपास नजर आए तो तुम्हें मैं खुद ज़मीन में गाड़ दूंगा, समझी। उसका चेहरा अपने हाथ बेहद करीब किए वो पूरी कुव्वत से चिल्लाया था। उसका ये रूप पहली बार ज़हल के सामने आया था, जिससे वो अंदर से ही ज़रूर डर गई थी। मैं इन धमकियों से डरने वाली नहीं हूँ। अपने अंदर डर को छुपाकर वो फिर से गुर्राई थी। हा हा हा, तुम्हें लगता है शहरियार शाह खाली धमकियाँ देता है? जस्ट वेट एंड वॉच बेबी गर्ल। उसका चेहरा थपथपाकर वो हंकार भरते हुए बाहर निकल गया। पीछे से वो दिल पर हाथ रखे मुठियाँ बैठती चली गई और ग्रिल गई थी। आज उनका यहाँ लास्ट डे था। कुछ देर बाद सब ही पथरियाला से लिफ्ट की सैर के लिए चले गए थे। शहरियार भाई नहीं आए। तुम्हें क्यों लग रहा है कि उसकी ज़हल से आज चे रसीद की थी? मत भूलो बेटा, किसी ज़माने में बेस्ट फ्रेंड थे मेरे। उसने सर मसलते हुए बोला। मेरी ना एक बात याद रखो कर लो तुम रेहल, वो मेरे डैड का कातिल है। तुम कैसे उसे इज्जत दे सकती हो? कुछ शर्म बाकी है रही है तुम्हें? डैड से बढ़कर वो तुम्हारे लिए इससे कि वो उससे पीछे की तरफ बढ़ गई। रेहल ने उसकी बातों में नम आंखें लिए उसकी नज़रों की तरफ ओझल होने तक देखा और उसका एक लंबी कतार में खड़े थे। उसके पीछे और भी बहुत से लोग टिकट हाथ में लिए। इस कतार का हिस्सा था टेक्स्ट नंबर उसका और ज़हल का था। क्या हुआ रेहल? ज़हल कहाँ गई? पता नहीं कहाँ चली गई। वो मुंह लुटकाए बोली। अगला नंबर तुम्हारा ही तो है। पता नहीं। पता है ना। शिफार ने अब्रू करे। इतने में एक आदमी ने उन्हें आने का इशारा दिया। ज़हल तो नहीं आ रही तो मेरे साथ आ जाओ, वरना अकेले रह जाओगी। सभी चले गए हैं। उसने ऑफर करवा दी। पर फिर ज़हल भी तो अकेली रह जाएगी ना। उसकी फिक्र न करो, उसे शहरयान ले आएगा। सच्ची? शहरयान भाई आए हैं? वो एकदम उसकी तरफ एक्साइटेड हुई मुची। वो आंख दबाकर उसका हाथ थामे शेर लिफ्ट के पास चला गया। एक्सक्यूज़ मी। वो एक साइड पर मुंह लटकाए बैठी थी जब एक लड़की उसके पास आई। हम उसकी बात पर उसने नज़र उठाकर उसकी छोटी सी, अगर आप नहीं जा रही तो ये टिकट मुझे सेल कर दें। लड़की को देखा। जी नहीं, ऐसे ही दे दूं? नहीं मतलब। मेरा थोड़ा नाराज़ होकर बैठ गई। तो क्या चेयर लिफ्ट में जाऊंगी? नहीं जाऊंगी, ज़रूर जाऊंगी। ये शहरयार शाह क्या समझता है मुझे उदास करके ये खुश हो जाएगा? उस लड़की के बजाय खुद से कहती। वो तेजी से उस लाइन की तरफ बड़ी अजीब पागल लड़की थी। पीछे वो लड़की मुंह बनाकर रह गई थी। हटे, ये मेरी जगह है। वापस लाइन में आकर वो अपनी लड़ाई शुरू कर चुकी थी। ओह मैडम, कहाँ से? अभी तुम बाहर से आई हो और कह रही हो कि तुम्हारी जगह है? सामने मौजूद औरत भी फट पड़ी। देखिए, मैं सिर्फ वॉशरूम गई थी, वरना सच्ची ये मेरी जगह थी। आपको भी पता है मेरे पीछे तो मैं तो ही थी। आप मेरी जगह दे दें। लड़की, तुम जाने दें, ये मेरे साथ हैं। इस औरत की क्या बात मुकम्मल होने पहले उसकी आवाज़ गूंजी थी। अरे अच्छा, तो पहले बताती ना। इस शहजादे के साथ तुम? वो औरत मोहब्बत भरे लहजे में बोली। आंटी, आपको फौरन ही बदल गई। किसी अंकल से शहजादा लग रहा है। उसने तैश से पीछे खड़े शहरियार को देखा। इतना प्यारा बच्चा है, देखो। मेरे लिए अपनी लाइन छोड़कर कोल्ड ड्रिंक लेने गया था। एक बोतल से खरीद लेते हो तुम लोगों को। आपके बॉस के कान में सरगोशी करते बोले। नहीं तो मैं भी खरीद लिया एक जगह से। देखो, अब मेरे साथ से हट जाओगी। उसने आंख मारकर कहता वो अपने साथ आगे लाया। इस पर कैठे बैठूंगी? ये तो ऐसे चलते चलते आ रही है, रुकती भी नहीं। वो फिक्रमंदी से बोली। डोंट वरी बेबी गर्ल, मैं हूं ना। उसका हाथ हमें। वो फौरन से चलती चेयर लिफ्ट पर बैठे। उसका अचानक अवतार पर सख्ती से उसका बाजू थाम कर उसका अपना सर उस पर टिकाए आंखें मीच के। रिलैक्स, नीचे देखो तो सही। वो जानता था कि हाइट फोबिया है, इसलिए उसको छेड़ने के लिए बोला।